सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई की तोशाखाना ट्रायल फौरी रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। जस्टिस याह्या अफरीदी ने कहा, हम इस वक्त ट्रायल कोर्ट की कार्रवाई में मुदाखलत नहीं कर सकते। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कोई ऑर्डर ही नहीं दिया तो हम कैसे केस सुने। चेयरमैन पीटीआई के वकील ख्वाजा हारिस ने बताया, केस कल हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में तोशाखाना केस की समाअत। जज हुमायूं दिलावर ने चेयरमैन पीटीआई के टैक्स रिटर्न से मुतल्लिक गवाहों को पेश करने की दरखास्त मुस्तरद कर दी। अदालत ने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म के वकील बैरिस्टर गौहर अली ने मान लिया कि 4 गवाह टैक्स रिटर्न से वाबस्ता हैं। चेयरमैन पीटीआई के वकील गवाहान का केस से ताल्लुक बनाने में नाकाम रहे। जज हुमायूं दिलावर ने समाअत कल तक मुलतवी करते हुए कल फरीक़ैन से हतमी दलाइल तलब कर लिए। तोशाखाने से साबिक वजीर आजम और चेयरमैन तहरीक इंसाफ के खाना काबा के मॉडल वाली घड़ी खरीदने के दावेदार उमर फारूक ने कहा है, इस केस में गवाही के लिए उन्हें अदालत ने तलब किया तो वो पेश होंगे। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम जिरगा में मेज़बान सलीम साफ़ी से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उस वक्त के मुशीर शहजाद अकबर जानते थे कि वो घड़ियों के शौकीन हैं। उन्होंने राब्ता किया और फराह गोगी ये घड़ी लेकर उनके पास आई। जब तस्दीक के लिए मुतल्लिका ब्रांड के शोरूम से राब्ता किया तो वहां से पता चला कि ये असली घड़ी है जो सऊदी फरमारवा ने ऑर्डर पर बनवाई थी। कीमत के सवाल पर कहा, ऐसे मॉडल अनमोल होते हैं और कंपनी के स्टाफ को भी ऐसी घड़ियों तक रसाई नहीं होती। जिरगा टीम ने उमर फारूक ज़हूर की गुफ्तगू के हवाले से मौक़िफ़ जानने के लिए तर्जुमान पीटीआई रऊफ हसन, फराह गोगी और शिबली फराज से राब्ते की कोशिश की, लेकिन अब तक जवाब मौसूल न हो सका। जिरगा का प्लेटफॉर्म इन मोहतरम शख्सियात के मौक़िफ़ के लिए हाजिर है। साबिक मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर ने साबिक वज़ीर आज़म को मिलने वाली घड़ी की फ़रोख्त से मुतालिक उमर फारूक ज़हूर के इल्ज़ामात की तरदीद कर दी। कहा, उमर फारूक ज़हूर नामी शख्स से कभी नहीं मिला, वो ज़ाती तौर पर फराह गोगी को नहीं जानते और ना उन्होंने कभी फराह गोगी से मुलाकात की। शहजाद अकबर के उमर फारूक ज़हूर पर नॉर्वे में फ्रॉड के इल्ज़ामात। खाना काबा के मॉडल वाली घड़ी खरीदने के दावेदार उमर फारूक ने कहा, शहजाद अकबर जानते थे कि वो घड़ियों के शौकीन हैं। उन्होंने राब्ता किया और फराह गोगी ये घड़ी लेकर उनके पास आई। चेयरमैन पीटीआई पर तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में फर्द जुर्म 22 अगस्त को आयद की जाएगी। आज अदम पेशी पर इलेक्शन कमीशन ने समाअत मुलतवी कर दी। मेंबर इलेक्शन कमीशन ने कहा, फर्द जुर्म आयद करने के लिए चेयरमैन पीटीआई की हाजिरी लाजमी है। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर is a roaring success. Turkey is a natural partner and we would like to invite, I've already proposed this to my brother President Tayyip Erdogan. I would like to once again renew this invitation that let us join hands. वज़ीर आज़म और तुर्क नायब सदर पाक तुर्क ताउन से कराची में तैयार दूसरे मिल्जम क्लास कॉर्वेट PNS तारिक का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जहाज़ों की तैयारी के मंसूबे पर तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से इजहार तशक्कुर। तुर्की को एक बार फिर CPEC में शमूलियत की दावत। नायब सदर तुर्की ने कहा कि पाकिस्तान के साथ दिफाई ताउन का ये आखिरी मंसूबा नहीं, सिविलियन शोबों में भी ताउन को फ़रोग़ देंगे जो दोनों ममालिक की आवाम की फलाह के लिए अहम है। तकरीब में चीफ ऑफ नेवल स्टाफ भी शरीक। मुल्ज़म जहाज़ एक कसीरुल मकासद जंगी बहरी जहाज़ है जो सतह-ए-आब, ज़ेर-ए-आब और फ़ज़ाई ऑपरेशन जैसी जदीद हरबी सलाहियत रखता है। सुप्रीम कोर्ट ने सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल का केस सुनने के लिए फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ने कहा, अदालती छुट्टियों की वजह से फुल कोर्ट सितंबर तक मुमकिन नहीं है। अटॉर्नी जनरल के दलाइल पर जस्टिस याह्या अफरीदी ने कहा, आर्टिकल 175 कहता है अदालत कानून के मुताबिक होनी चाहिए, कानून से मावरा अदालत का दिफा कैसे करेंगे। इस पर अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया, फौजी अदालतों पर आर्टिकल 175 का इतलाक नहीं होता। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि सिविलियंस के बुनियादी इंसानी हुकूक हैं, उनका फौजी अदालत में ट्रायल कैसे होगा। चीफ जस्टिस ने कहा, यह सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि कानून से हटकर कायम होने वाली कोर्ट अदालत तसव्वुर नहीं होगी। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को यह भी बताया कि 9 मई के वाक़यात के किसी मुल्ज़िम का जुर्म उम्र कैद या सज़ाए मौत की नौइयत का नहीं। गिरफ्तार 102 अफराद की इज़्ज़त नफ्स और वक़ार का ख्याल रखा जा रहा है। मुल्क के सबसे बड़े शहर में सरे राह ख़वातीन को हिरासा करने वाले ओबाश बेलगाम। क्या कानून नाफिज करने वाले इदारे सो रहे हैं। कराची में लड़कियों से दिन दिहाड़े नाजेबा हरकत के पै दर पै वाक़यात। चंद दिनों में ही 3 वाक़यात की CCTV वीडियो सामने आ गई। फेडरल बी एरिया में 1 अगस्त को राह चलती लड़की का मोटरसाइकिल सवार ने पीछा किया, नाजेबा हरकत की और मोटरसाइकिल दौड़ाता हुआ निकल गया। CCTV वीडियो में तमाम मंजर कैद हो गया। औरंगी टाउन में 18 जुलाई को भी इसी किस्म का वाक़या पेश आया। गुलिस्तान जौहर में 3 जुलाई को मुल्ज़िम ने राह चलती लड़की को हिरासा किया। वाक़े को 1 माह गुजर गया। मुल्ज़िम की CCTV वीडियो मौजूद होने के बावजूद पुलिस पकड़ने में नाकाम रही। पुलिस ने 100 से ज़ायद अफराद के बयानात कलमबंद किए, लेकिन
تفتیش میں کوئی ٹھوس پیش رفت نہیں ہو سکی، ملزم اب بھی آزاد گھوم رہے ہیں۔ انتخابات نئی مردم شماری کے تحت ہی ہوں گے، وزیر اعظم شہباز شریف کا دو ٹوک اعلان۔ ایک انٹرویو میں کہا کہ مردم شماری ہوئی ہے تو انتخابات اسی کے تحت ہونے چاہیے، الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، وہ انتخابات کرائیں گے، انتخابات میں تاخیر کا کوئی جواز نہیں، مگر یہ الیکشن کمیشن کی ثوابدید ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ عوامی مینڈیٹ سے لیس حکومت 5 سال حکومت کرے گی، مسلم لیگ نون کا امیدوار نواز شریف ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ 9 مئی کو ریاست کے خلاف بغاوت ہوئی، تحریک انصاف کے چیئرمین نے بغاوت پر اکسایا، اس بغاوت میں کچھ ریٹائرڈ اور کچھ حاضر سروس فوجی بھی شامل تھے۔ چیئرمین پی ٹی آئی توشہ خانہ ریفرنس میں کرپٹ پریکٹسز اور حقائق چھپانے کے باعث نااہل ہوئے تھے، حکومت کو انہیں نااہل کروانے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی اسی طرح اپنی تلاشی دے جس طرح انہوں نے 4 سال اپنے مخالفین کی تلاشی لی تھی۔ وفاقی وزیر شہری رحمان کی تنقید، کہا کہ حقائق منظر عام پر آنے کے بعد سے چیئرمین پی ٹی آئی نے کئی یو ٹرن لیے، پہلے کہا تحائف نہیں بیچے، اب کہہ رہے ہیں ملٹری سیکرٹری کے ذریعے بیچے، دوسروں کو چور ڈاکو کہنے والا اب اربوں روپے کے تحائف چوری کے دلائل پیش کر رہا ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے احتساب عطا تارڑ نے کہا سابق وزیر اعظم آج ایک بار پھر توشہ خانہ کیس کی سماعت سے بھاگے ہیں، انہوں نے عدالت میں تسلیم کر لیا کہ تحائف بیچ کر رقم حاصل کی، مگر تحائف سے حاصل رقم اور ان کی اصل قیمت میں کوئی مطابقت نہیں ہے۔ کے الیکٹرک کی اجارہ داری ختم ہونی چاہیے، اب موقع ہے کہ کے الیکٹرک کے علاوہ دیگر کمپنیاں آ سکتی ہیں۔ پری پیڈ میٹر سے متعلق ایم کیو ایم کے آئیڈیا پر کے الیکٹرک بھی راضی ہوا ہے۔ وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر اور ایم کیو ایم پاکستان کے وفد کی کے الیکٹرک انتظامیہ سے ملاقات کے بعد مصطفیٰ کمال کی میڈیا سے گفتگو۔ فاروق ستار نے کہا کہ گردشی قرضوں کی مد میں کراچی والوں سے 3.5 ارب روپے کا بھتہ لینا بند کیا جائے۔ الیکشن نئی مردم شماری پر نہیں بلکہ صحیح مردم شماری پر کروائے جائیں، امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا مطالبہ۔ ادارہ نور حق میں نیوز کانفرنس کے دوران حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا پہلے کراچی کی مردم شماری ٹھیک کروائی جائے، پھر حلقہ بندیاں کر کے الیکشن کروائے جائیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے موبائل ہیلتھ کیئر یونٹ کا افتتاح کر دیا۔ صوبائی وزیر نے بتایا کہ میڈیکل یونٹس کو بھی مختلف اضلاع میں بھیجا جائے گا، لوگوں کو دوائیں دی جا رہی ہیں، علاج کیا جا رہا ہے۔ شرجیل میمن کہتے ہیں تنقید کرنے والے صوبے میں اچھائی بھی دیکھیں، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے بجائے شاباشی دینے کی روایت قائم کریں۔ پاکستان نے ایک بار پھر دہشت گردی کا سلسلہ نہ تھمنے پر آخری قدم کے طور پر افغانستان میں کارروائی کا اشارہ دے دیا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا پاکستان عالمی قانون میں رہتے ہوئے اپنے دفاع کا حق رکھتا ہے، اگر افغان حکام نے اپنے ملک میں موجود ان گروپس کے خلاف ایکشن نہ لیا جو پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں تو پاکستان کے پاس کوئی چارہ نہ بچے گا کہ وہ افغانستان میں گھس کر کارروائی کرے۔ بلاول نے کہا کہ افغانستان میں کارروائی پاکستان کے لیے پہلا آپشن نہیں ہوگا، اگر افغانستان پاکستان سے مل کر دہشت گردوں کا مقابلہ کرنے کی بات کرتا ہے تو یہی پاکستان کی ترجیح ہوگی۔ اگست میں بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ علاقوں میں معمول سے زائد بارشوں کا امکان، سندھ اور پنجاب سمیت چند مقامات پر تیز اور موسلادھار بارشیں متوقع، مٹی کے تودے گرنے اور سیلابی صورتحال کا خدشہ۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ملک میں اگست میں معمول سے زیادہ بارشوں اور درجہ حرارت رہنے کا امکان ہے۔ آج سے خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں مانسون بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہونے کی پیش گوئی، اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد، مری، گلیات میں بھی آج بارش کا امکان۔ دریائے سندھ کے کچے کے علاقے میں سیلابی صورتحال، ریلا نواب شاہ میں دیہاتوں کی طرف بڑھنے لگا، متعدد دیہاتوں سے نقل مکانی شروع، سینکڑوں ایکڑ اراضی پر فصلوں میں پانی داخل۔ کمالیہ میں دریائے راوی کے سیلابی پانی سے کمالیہ سے ساہیوال جانے والی سڑک پر شگاف، کئی دیہات کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ راجن پور کے ندی نالوں میں سیلابی ریلے سے بستی گیامل کی سڑک کا ایک حصہ ٹوٹ گیا۔ کراچی کے علاقے سپر ہائی وے بسم اللہ مارکیٹ کے قریب گاڑی پر فائرنگ سے ایک شخص جاں بحق، مقتول محمد عارف محسود پیپلز پارٹی کا علاقائی ذمہ دار تھا، ٹائر کی دکان کا مالک تھا۔ پولیس حکام کا بتانا ہے کہ مقتول سے 25,000 روپے اور موبائل فون چھینا گیا، جاتے وقت سر پر گولی ماری گئی۔ ملیر میں مبینہ مقابلہ، ملزم زخمی حالت میں گرفتار، اسلحہ برآمد۔ شیخو پورہ میں ڈمپر کی رکشے کو ٹکر، 2 افراد جاں بحق 2 زخمی، حادثہ لاہور روڈ قلعہ ستار شاہ پر تیز رفتاری کے سبب پیش آیا۔ لاہور کے علاقے چونگ میں مبینہ پولیس مقابلہ، 2 ملزمان ہلاک،
हलाक मुल्ज़िमान की शनाख्त 45 साला अब्दुर्रहमान और 32 साला नसरुल्लाह के नाम से हुई। लाशें पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल। लाहौर के मालीपुरा में मकान की छत गिर गई, 6 अफराद जख्मी। जख्मियों की हालत खतरे से बाहर है। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलाल चौधरी की 5 साल के लिए नाअहली की मुद्दत आज खत्म। तलाल चौधरी को सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में तौहीन अदालत के इल्जाम में 5 साल के लिए नाअहली की सजा दी थी। नून लीग के एलामिये में कहा गया है कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने फैसलाबाद के जलसे में तलाल चौधरी की तकरीर पर नोटिस दिया था। तलाल चौधरी ने जलसे में आमरीयत को कानूनी सहारा देने वाले जजेस पर तनकीद की थी। महंगाई के सबब 63% पाकिस्तानी इस साल सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी से महरूम रहे। 76% ने ईद उल अजहा पर कोई नया कपड़ा नहीं खरीदा, जबकि 87% ने जानवर की कीमत बहुत ज़्यादा महंगी होने की शिकायत की। गैलप पाकिस्तान ने अवाम की आरा पर मबनी नया सर्वे जारी कर दिया। सर्वे में 31% पाकिस्तानियों ने मुकम्मल गाय की बजाय इज्तिमाई कुर्बानी में हिस्सा लेने को ही गनीमत जाना, जबकि 79% ने शिकवा किया कि तमाम कोशिशों के बावजूद इस साल ईद कुर्बान पर अखराजात में इजाफा हुआ। साबिक कप्तान राशिद लतीफ़ का पीसीबी क्रिकेट कमेटी से इजहार लाताल्लुकी। कहा, चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ की पेशकश पर इनकार कर चुके हैं। मिसबाहुल हक के कहने पर एक बार इजलास में गया था। पीसीबी क्रिकेट कमेटी का हिस्सा बनना चाहता हूँ, ना बनूंगा। शोशा चेयरमैन ने किया है तो क्रिकेट कमेटी का ऐलान क्यों नहीं किया। और मूसलाधार बारिशें और तूफान भी फिलिपीनी जोड़े को शादी के बंधन में बंधने से न रोक पाया। फिलीपींस में शदीद तूफानी बारिशों के बायस शादी हॉल पानी से भर गया। टखनो पानी होने के बावजूद दुल्हन ने शादी की तमाम रसूमात अदा की। शादी के जोड़े की परवाह किए बगैर स्टेज तक चलकर आई। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल।